1980 में अमेरिका के एक रिसर्च इंस्टीट्यूट ने रिपोर्ट शाया की थी कि दुनिया में सबसे मजबूत खानदानी निज़ाम मुस्लिम मुआशरों में पाया जाता है। रिपोर्ट में बताया गया था कि मुस्लिम समाज में लोग आज भी वालिदैन को सर आंखों पर बिठाते हैं और उनकी मौजूदगी को नेक शगुन ख्याल करते हैं। इन मुआशरों में दुनिया में सबसे ज्यादा वालिदैन को इज्जत व एहतराम की नजर से देखा जाता है। अक्सर फैसले इनसे करवाए जाते हैं, हालांकि शादी जैसा अहम फैसला भी उनकी मर्जी से ही जारी होता है। इस खानदानी निजाम और तहजीब को कैसे तबाह और कैसे वेस्टर्नाइज किया जा सकता है, इसके लिए अमेरिका में रिसर्च शुरू हुई। दुनिया के अक्सर इस्लामी मुल्क और आबादी जुनूबी एशिया में है। पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश तकरीबन 50 करोड़ से जायद मुस्लिम आबादी रखते हैं। इसके साथ इंडोनेशिया, मलेशिया, मालदीव और ब्रुनाई भी इसी खित्ते में वाक़े हैं। वस्ते एशिया की मुस्लिम रियासतें भी मुत्तसिल हैं और 20-25 अरब ममालिक भी इनके पहलू में वाक़े हैं। इस सारे खित्ते को टारगेट करने के लिए रिसर्च शुरू हुई, थिंक टैंक कायम हुए और ये तजवीज़ पेश की गई कि इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री जुनूबी एशिया की उभरती हुई इंडस्ट्री है। इंडिया की बनी हुई फिल्में पाकिस्तान, बांग्लादेश, अरब ममालिक और वस्ते एशिया की रियासतों तक देखी जाती हैं। लिहाजा ये काम इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री के जरिए किया जा सकता है। अमेरिका के एक नामवर इदारे ने इंडिया के 25 नामवर प्रोड्यूसर्स को स्कॉलरशिप की ऑफर की, उन्हें अपने यहाँ बुलाया, फिल्म मेकिंग की ट्रेनिंग दी और इसके साथ ही अपना एजेंडा उन्हें थमा दिया। ये लोग वापस आए और फिल्म साजी शुरू कर दी। 90 की दिहाई में इन प्रोड्यूसर्स ने एक मशहूर फिल्म बनाई जिसमें एक नामवर अदाकारा शादी के मामले में अपने वालिद से इख्तिलाफ करती है। वालिद उसे समझाने की कोशिश करता है, लड़की अपनी बात पर अड़ जाती है। फिर एक ऐसा सीन दिखाया जाता है जिसमें वालिद और लड़की आपस में बहस करते हैं। दोनों ऊंची आवाज में बोलने लगते हैं। वालिद बेटी को खामोश करने की कोशिश करता है। इसी दौरान लड़की तेश में आकर वालिद को थप्पड़ रसीद कर देती है। पूरी फिल्म में यह सीन मरकजी सीन होता है और इसके बाद वालिद अपनी बेटी के सामने सर झुका देता है। 90 की दिहाई में बनने वाली ये फिल्म और इसका ये सीन इस खित्ते में ऐसी फिल्मों और ड्रामों का तालाब में फेंका जाने वाला पहला पत्थर था। इसके बाद जितनी भी फिल्में और जितने भी ड्रामे बने उनमें वालिदैन की नाफरमानी, अपनी मर्जी से शादी और खानदानी निजाम की तबाही के सीन सरे आम दिखाने का रिवाज आम हो गया। ये 1980 और 90 की दिहाई की बात थी। इसके बाद बॉलीवुड इंडस्ट्री ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और आज बॉलीवुड और हॉलीवुड में कोई फर्क बाकी नहीं रहा। एक फिल्म करोड़ों रुपए की बजट से बनती है और जो लोग करोड़ों रुपए लगाते हैं वो वैसे ही नहीं लगाते। एक फिल्म या ड्रामा आपकी पूरी सोसाइटी की राय बदल देता है और मौजूदा दौर में फिल्म और ड्रामा राय साजी में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। समाज के रहन सहन का तायुन, गुफ्तगू, डायलॉग्स, मर्दों और औरतों के फैशन, तमाम मलबूसात और जूतों के ब्रांड्स, घरेलू बनावट और सजावट, शादी ब्याह की रस्में, खुशी और गमी का मौका, बालों और नाखूनों की तराश खराश, सर के बालों और दाढ़ी का फैशन और आपका मजमूई तर्जे जिंदगी, इन सब का तायुन गैर शऊरी तौर पर फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री कर रहे हैं। एक वक्त था जब पाकिस्तानी ड्रामा हमारी तहजीब व सकाफत का आईनादार हुआ करते थे और लोग फैमिली के साथ बैठकर उसे देख सकते थे। मुझे याद है कुछ अरसा कबल एक वर्कशॉप कतर के एक होटल में हुई। वहां एक इंडियन था और उसने छूटते ही कहा कि मेरी अम्मी पाकिस्तानी ड्रामों की बहुत बड़ी फैन है, लेकिन अब हमारे ड्रामों में भी कोई कसर बाकी नहीं रही। नाजायज ताल्लुकात, नीम उरियान लिबास, जू मानी जुमले और नामुनासिब कहानी
اب کوئی انسان فیملی کے ساتھ بیٹھ کر ڈرامہ دیکھنا چاہے تو شرمندہ ہو جائے گا۔ ایک طرف پاکستانی ڈرامے اور سوشل میڈیا ہے اور دوسری طرف انڈین فلموں کی بھرمار ہے۔ پہلے انڈیا کی صرف اردو فلمیں آتی تھیں، اب رہی صحیح کسر انڈین پنجابی فلموں نے بھی پوری کر دی ہے۔ آپ پاکستانی پنجاب کے کسی حصے میں چلے جائیں، آپ کو بچے بچے کی زبان پر انڈین پنجابی فلموں کے ڈائلاگ نظر آئیں گے۔ ان پنجابی فلموں کے گانے تو یوں لگتا ہے جیسے ہماری ثقافت کا حصہ بن چکے ہیں۔ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں جب تک ان پنجابی گانوں کی دھنیں نہ بجیں کوئی تقریب مکمل نہیں ہوتی۔ انڈین پنجابی فلموں کی کہانیاں بھی لڑکی، شادی اور عشق کے ارد گرد ہی گھومتی رہتی ہیں۔ اس لحاظ سے پنجابی فلموں نے پنجاب کے 12 کروڑ عوام کو ضرورت سے زیادہ متاثر کیا ہے۔ اس وقت سماج کی صورتحال یہ ہے کہ انٹرنیٹ، موبائل، سوشل میڈیا، انڈین فلمیں، پاکستانی ڈرامہ، عشق و معشوقی پر مبنی فلمیں، انڈین پنجاب کی پنجابی فلمیں، یونیورسٹیوں کا آزادانہ ماحول اور شادی بیاہ کے موقع پر ناچ گانا، ان سب خرافات نے پاکستانی سماج کو کیا، انڈیا کے سماج کو بھی تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ اس آزادانہ ماحول اور بے لگام آزادی نے سب سے زیادہ نوجوان نسل کو متاثر کیا ہے، اور اس میں بھی خواتین اور لڑکیوں کی تعداد کہیں زیادہ ہے۔ اگر آپ فیملی کورٹس کا ڈیٹا دیکھیں تو آپ حیران ہوں گے کہ لو میرج اور اس کے نتیجے میں طلاق کی شرح زمین سے آسمان پر چلی گئی ہے، اور اگر آپ اپنے ضلع کے دارالامان کا جائزہ لے لیں تو آپ سر پکڑ لیں گے کہ اتنی زیادہ تعداد میں لڑکیاں گھروں سے بھاگ کر اور لو میرج کے چکر میں ناکامی کے بعد دارالامان کا رخ کرتی ہیں۔ کبھی آپ اپنے شہر کے دارالامان کے فیکٹس اور فگر جاننے کی کوشش تو کیجئے، آپ کو پتا چل جائے گا کہ کتنی لڑکیاں اور کیوں رہ رہی ہیں۔ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ میڈیا، فلم اور ڈرامہ انڈسٹری ہے۔ لاہور کی ایک یونیورسٹی میں جو کچھ ہوا یہ اسی فلم اور ڈرامہ انڈسٹری کے لازمی اثرات ہیں۔ نئی نسل جس ماحول اور کلچر میں پروان چڑھی ہے، اس کے نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ اس کے ہیروز وہی ہیں جسے اس نے فلم اور ڈرامے میں دیکھا ہے۔ اس کے لیے آئیڈیلز زندگی وہی ہے جو فلم اور ڈرامے میں دکھائی گئی ہے۔ اس جوڑے کو ایک لمحے کے لیے بھی احساس نہیں ہوا کہ وہ کچھ غلط کر رہے ہیں۔ اس پر پاس کھڑے ہوئے تماشائی ہیں جو اس عمل سے اظہار نفرت کی بجائے ویڈیوز بنا رہے ہیں، تالیاں بجا رہے ہیں، کہے بلند ہو رہے ہیں۔ یہی ہماری نئی نسل کا المیہ ہے۔ تصور گناہ مسخ ہو چکا ہے، اچھائی اور برائی کے معیار بدل چکے ہیں، طرز زندگی یکسر بدل چکا ہے۔ تعلیمی درسگاہوں میں پڑھانے جانے والے علوم مغربی افکار پر مبنی ہیں، اور لائف اسٹائل ہالی ووڈ اور بالی ووڈ فلموں سے مستعار ہیں۔ اس کے بعد نسل نو کے بھٹکنے کے سوا کیا راستہ بچتا ہے؟ ابھی وقت ہے کہ تعلیم، سماج اور اداروں کا قبلہ درست کر لیا جائے، ورنہ مزید کچھ سالوں کے بعد یہ بھی ممکن نہیں رہے گا۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل راہ حیات آفیشل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ یہاں پر جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوا کرتی ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔